शरीयत से अस्सलाम वालेकुम। तरीक़त में पीर की रियाई मदद मजलिस नंबर 40 हिस्सा सोम। आज की वीडियो में एक बड़ा दिलचस्प वाक़या बयान करेंगे, आपको सुनकर बड़ा मज़ा आएगा, सुनिएगा लाजमी। फिर यानी साईं शौकत अली कादरी कलंदरी को साईं मोहम्मद इस्माइल सरकार ने फिर आपने मुझे सूरह मुज़म्मल का तरीका अमल बताया। पहले दिन एक बार, दूसरे दिन 2 बार, तीसरे दिन 3 बार। इस तरह जैसे जैसे दिनों की तादाद बढ़े साथ साथ सूरत की तादाद भी बढ़ती जाए। 41 दिन तक करवाया। जिक्र नफी असबात ला इलाहा इल्लल्लाह, बाहर सांस लेते वक्त ला इलाहा और अंदर सांस लेते वक्त इल्लल्लाह। अल्लाह को असबात और तमाम कायनात को बमा अपने वजूद की नफी तसव्वुर करना। बैत होने के बाद ये हमारी पहली मंजिल थी। आपके फैज़ की ताजुब कुन करामात। जब हम सरकार की बैत कबूल करके आसानी से बाहर आए, जो शख्स मुझे मिला उसने बाबा जी कहकर मुखातिब किया। हत्ता कि हमारे वालिदैन ने भी हमें उस दिन बाबा जी कहकर सलाम किया। हम बहुत हैरान और परेशान थे। पहले हमने समझा ये लोग हमें मजाक करते हैं, हमें बहुत गुस्सा आता। लेकिन जब देखा अजनबी से अजनबी ज़ईफ़ किस्म के लोग भी गैर दानिस्ता तौर पर बाबा जी कह रहे हैं, तो मुझे मालूम हो गया ये मेरे मुर्शिद का कमाल और करामत है। वरना मुझ में तो कोई ऐसी बात नहीं। हम तो गंदे और गुनाहगार बंदे हैं। फिर तो खामोशी से दस्ते गायब से होने वाले मौजज़ात हक देखने लगे। हर सूरज नया पैगाम लेकर तलू होता, हर रात अजीब व गरीब इसरारे शाही खुलते। 5 मार्च को मास्टर नेमत अली सलीम साहब ने बाबा जी की दावत की। बाबा जी के 200-250 मुरीदैन हैं, इसके अलावा हज़ारों प्यार करने वाले लोग थे। लेकिन आप किसी के पास ना जाते और ना ही कभी कोई नज़र न्याज ली। अगर कोई ऐसी हरकत करता भी तो उसको डांट देते कि मुझसे ज़्यादा गरीब तुझे रास्ते में नहीं मिला। खुदा का करना ऐसा हुआ, बाबा जी ने मास्टर साहब की दावत इस शर्त पर कबूल कर ली कि शौकत अगर दावत कबूल करे तो हम भी आ जाएंगे। मास्टर साहब मेरे उस्ताद भी थे और बेहतरीन राजदार भी। मेरा उनके घर ऐसे आना जाना था जैसे अपने घर में। उनको हकीकी वालिदैन समझता था। उनके पास नरीना औलाद नहीं थी, सिर्फ 4 बच्चियां थी। मास्टर साहब मेरे पास गांव आए, मुझे बाबा जी की शर्त और दावत के मुतालिक बताया। मैंने भी इकरार कर लिया। जुमा के दिन इशा के बाद बाबा जी मेरे हमरा उनके घर तशरीफ़ ले गए। उन्होंने ज़बरदस्त पुरजोश और पुरखलूस इस्तकबाल किया और पुरतकल्लुफ़ किस्म की दावत थी। कई किस्म के मज़ेदार खाने थे। खैर बाबा जी ने मामूल के मुताबिक 2-4 लुक़मे लिए और दुआ फरमाई। घंटा भर क़याम के बाद वापसी के लिए उठे तो बड़ी बच्ची रोती हुई बाबा जी के पाँव से लिपट गई कि मुझे मुरीद करो। बाबा जी ने फरमाया, बेटा अपने वालिदैन से इजाज़त ले लो, अगर वो राज़ी हों तो ठीक है, वरना नहीं। मास्टर साहब पास ही खड़े थे। बोले, मियाँ साहब अभी इस बच्ची की शादी करेंगे, इसके बाद मुरीद करवाएंगे। लेकिन बच्ची हिचकियों में रोने लगी। बाबा जी उठे, उसके सर पर हाथ रखा। चुप करो बेटा, तुम आज से मेरी मुरीद हो। तालीम व तलकीन फिर किसी दिन करेंगे। अपने गिर्द एक दीवार कर लो। जो इंसान अपना हया खुद करे, अल्लाह नबी भी उसका हया करते हैं। सुभान अल्लाह। फिर दरूद हज़ारा का वजीफा करने को कहा और इजाज़त लेकर चल दिए। बाहर गली तक सब अलविदा कहने आए। जब हम आस्ताने पहुंचे तो बाबा जी फरमाने लगे, शौकत तुम जिस चीज़ की मतलाशी हो वो राज इस बच्ची में है। मेरे मुंह से यकदम निकला, वो तो मेरी बहन है, मेरे उस्ताद का घर है। मैं तो ऐसा सोचना भी गुनाह अजीम समझूंगा। सरकार कहने लगे, मोहब्बत माँ बाप से नहीं हो सकती या भाई बहनों से। तलबे ख्वाहिश से पाक मोहब्बत बंदगी है। ये ज़रूरी नहीं शादी की जाए या महबूबा बनाया जाए। मैंने कहा, हम तो पहले ही किसी के कैदी हैं, हम तो ऐसा नहीं कर सकते। ये हमें किस मुसीबत में डालकर इम्तिहान लेना चाहते हो?
سرکار فرمانے لگے، او ہم نے تو آپ کو ایسے ہی اس بچی کے اوصاف دیکھ کر کہہ دیا، آپ خواہ پریشان ہو رہے ہیں۔ میں تھوڑی دیر بیٹھا اور پھر واپس آ گیا۔ دوسرے جمعہ میں ٹریکٹر کا کام کروانے پتوں کی گیا۔ کام زیادہ تھا۔ عصر کے وقت ہم نہانے کے بہانے ماسٹر صاحب کو ملنے چلے گئے۔ اس وقت جمعہ کی چھٹی ہوتی تھی، سب لوگ گھر پر موجود تھے۔ نہا دھو کر کھانا کھایا، چائے سے فارغ ہو کر بیٹھے تو انجم، وہی لڑکی انجم، ہمارے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی اور ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی، جو کچھ بابا جی نے آپ کو بتایا ہے اسی طرح مجھے تعلیم دو جیسے انہوں نے آپ کو بتایا ہے۔ میں نے کہا، میں ابھی اسی قابل ہی نہیں ہوں، دوسرا نہ ہی مجھے ایسا کرنے کی اجازت ہے۔ وہ روتی ہوئی کہنے لگی، تم ہمارے بھائی نہیں ہو کہ تم ہمارے بھائی نہیں ہو؟ تمہیں اللہ پاک اور بابا جی کا واسطہ ہے، مجھے بتاؤ، آج میں نے پوچھ کر رہنا ہے۔ اس کی والدہ ساتھ ہی بیٹھی تھی، وہ بھی کہنے لگی، تم بتا دو، اس میں حرج ہی کیا ہے؟ جب زیادہ مجبور کیا تو ہم نے جیسے بابا جی نے آنکھ ملا کر تعلیم دی تھی بالکل ویسے ہی اس میں ذات تعلیم کر دیا۔ شام سے چند منٹ پہلے ہم واپس چلے آئے۔ 10-12 دن کے بعد اتفاق سے ہم ماسٹر صاحب کو ملنے گئے۔ سلام بلا کر ہم باہر صحن میں باجی کے پاس بیٹھ گئے۔ ماسٹر صاحب کی بیوی کو ہم باجی کہتے تھے۔ انجم گولی کی طرح اندر سے نکلی، خوف زدہ اور حیرت زدہ عالم میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر مجھے دیکھنے لگی۔ میں خود ششدر سا رہ گیا، اس کو کیا ہو گیا؟ اس کی حالت نیم پاگلوں جیسی تھی۔ میرے منہ سے، سائیں شوکت علی قادری قلندری کے منہ سے بے اختیار نکلا، اور تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ کیسے گھور گھور کر دیکھ رہی ہے جیسے میں کوئی ڈرونی چیز ہوں۔ وہ ایک دم سے لرزتی ہوئی آواز میں گھبرائی ہوئی بولی، لالا جی، جس دن سے آپ نے وہ مجھے بات بتائی ہے، آپ کا چہرہ ہر وقت میری نظروں میں رہتا ہے۔ خواہ میں نماز پڑھوں خواہ قرآن، سوتے جاگتے ہر وقت میرے سامنے آپ ہی رہتے ہیں، اور مجھے ایک پل بھی اس دن سے چین نہیں۔ یہ کیا ہو گیا ہے؟ میں نے غصے میں کہا، کیا بکواس کر رہی ہو؟ ہم تمہارے مذاق کی جگہ نہیں، بھائی ہیں۔ وہ چلا کر بولی، مجھے پیدا کرنے والے کی قسم ہے، میں جھوٹ نہیں بول رہی، میں خود انتہائی پریشان ہوں۔ ہم اسی وقت بابا جی کے پاس گئے اور قصہ بیان کر دیا۔ وہ بولے، اب تم کو پتا چلے گا تم کو کس نے اجازت دی تھی ایسا کرنے کی۔ اب بھگتو، چلے جاؤ اور کثرت سے درود پاک پڑھو۔ تھوڑے دنوں کے بعد اس کا تصور میری آنکھوں کے سامنے ابھرنے لگا اور پہلی تصویر کے نقوش مٹنے لگے۔ ہم بہت زیادہ پریشان تھے، یہ کیا ہونے والا ہے؟ میں پہلے والی تصویر کو کوشش سے اپنی نظروں میں لاتا، لیکن انجم کا چہرہ زبردستی میری نظروں کے سامنے آتا۔ میں سارا دن لاہور پڑتا کہ یہ شیطانی حرکت ہے، وہ تو میری بہن ہے، میں تو بڑا بھائی بن کر اس کے سر پر ہاتھ رکھنا چاہتا ہوں۔ یہ کیسی مصیبت نازل ہو گئی